अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। बात करेंगे 2-3 रोज़ से सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल है कि करीमी सेंटर के सामने मुश्तल शहरियों ने मोटरसाइकिल उठाने वाले अहलकारों की खूब धुलाई कर दी। कमेंट्स आ रहे हैं दिलचस्प किस्म के। अच्छा कह रहा है कि ये अच्छा इक़दाम है, कोई इनकलाब कह रहा है कि कराची के लोग जाग उठे हैं, कुछ शहरी जाग उठे हैं, कोई इसमें कह रहा है कि कानून को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। मेरे साथ भी एक इंतहाई तल्ख वाक़या हुआ मोटरसाइकिल उठाने का, वो आपके सामने रखूँगा। मेरा ख़्याल है इस वाक़े को जान कर सुन कर यकीनी तौर पर आप में से भी हर दूसरे तीसरे शख्स के साथ ये वाक़या ज़रूर रूनुमा हुआ होगा। फिर आपको बताऊंगा कि इसी दौरान ये जो मोटरसाइकिलें गायब हो जाती हैं, ये चोरी हो जाती हैं, ये मामला क्या है। ये ख़ुद जो अहलकार ये मोटरसाइकिलें उठा रहे होते हैं, ये क्या सरकारी मुलाजिम हैं, ये ठेकेदार के अंडर में आते हैं, और ठेकेदार बेसिकली करता क्या है। आज आपको इन हक़ाइक़ से पर्दा उठाऊँगा इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि मेरे साथ क्या हुआ, और ये तल्ख तजर्बा मेरा ख़्याल है कि हर दूसरे तीसरे शख्स के साथ जो अपनी मसरूफ़ियत के लिए शहर का या एक ऐसे गुंजान आबाद इलाके का रुख करता है, किसी मजबूरी के तहत ही करता है, कोई घूमने फिरने नहीं आता, उसके साथ ये वाक़या इस नौइयत का हुआ होगा। हुआ कुछ ये कि चंद रोज़ पहले घर से एक कॉल आई, एमरजेंसी की कॉल थी, और मिसेस ने बताया कि जो 2.5 से 3 साल की बेटी है मेरी, वो उसने खेलते हुए एक दाना बीज कह लीजिए, कोई चीज़ कह लीजिए, खेलने के दौरान ही उसने अपने नाक में डाल ली, और वो नाक में डालते हुए यहाँ पहुँच गई। और जैसे ही मिसेस को अंदाज़ा हुआ कि ये वाला हिस्सा उभर रहा है और वो पेन हो रहा है, बता नहीं पा रही, तो मिसेस ने फ़ौरन मुझे कॉल की। मैं इत्तफ़ाक़न ही इसी एरिया के करीब, यानी कि सदर के करीब था, हाई कोर्ट में मौजूद था, और मेरे पास गाड़ी मौजूद थी। लेकिन जैसे ही मुझे ये पता चला कि ये वाक़या हुआ है, तो दोस्तों ने कहा कि गाड़ी के बजाय आप किसी की भी मोटरसाइकिल लेके फ़ौरन निकलें, क्योंकि आपको जब हॉस्पिटल जाना होगा तो डेफ़िनेटली आपको गाड़ी नहीं बल्कि मोटरसाइकिल ही रास्ते आसानी से दस्तयाब हो सकेंगे, और कहीं पर भी पार्किंग करके आप ये काम कर सकते हैं। 5-7 मिनट के अंदर मैं घर पहुँचा, बच्ची और मिसेस को लिया, मोटरसाइकिल पर बिठाया। करीब के अतराफ़ के जो हॉस्पिटल थे प्राइवेट, आपको पता है कि वो जान छुड़ाते हैं, और कोई भी हॉस्पिटल इस तरह के मामले को हैंडल नहीं करता, ख़ासकर जब बच्चा या बच्ची बहुत छोटी हों और इस तरह का क्रिटिकल इशू आ जाए। तो उन्होंने कहा कि जी आप सिविल हस्पताल लेके जाएं, और सिविल हस्पताल के अंदर जो ENT डिपार्टमेंट होता है, नाक कान गले का, वहाँ ले जाकर आप एमरजेंसी में फ़ौरी तौर के ऊपर दिखाएँ। मैं अगले 4 से 5 मिनट के अंदर, मोटरसाइकिल थी तो आपको पता है कि मोटरसाइकिल से आसानी से रास्ता मिल जाता है, मैं सिविल हस्पताल पहुंचा, और बिल्कुल सामने जो मेडिकल स्टोर्स होते हैं, जहां मुझे पार्किंग मुनासिब लगी, बिल्कुल दुकान के आगे जहां पहले से 4-5-6 मोटरसाइकिलें खड़ी थी, उन्हीं के दरमियान मैंने अपनी मोटरसाइकिल जल्दी से पार्क की, लॉक किया, मिसेस और बच्ची को लेकर मैं सिविल हस्पताल के अंदर दाखिल हो गया। ENT डिपार्टमेंट के अंदर पहुँचे, और बहरहाल बहुत शुक्रिया उन डॉक्टर्स का जिन्होंने फ़ौरी तौर पर देखते हुए अगले 4 से 5 मिनट के अंदर उस बच्ची की नाक से वो जो दाना था, बीम था, और इतना बड़ा कोई पीस था जो सब्ज़ी का कोई चीज़ थी, तो वो यहाँ से निकाली, और अगले 5 मिनट के अंदर ये तकरीबन एक छोटा सा माइनर से ऑपरेशन कर लें, कोई चीज़ डालकर नाक में से निकाल कर, और हमें कहा कि जी एहतियात कीजिएगा नेक्स्ट टाइम, सो कुछ भी नहीं है, आप दवाई के बगैर भेज दिया। और हमने शुक्रिया अदा किया, और शुक्रिया अदा करके अगले 5-7 मिनट के अंदर हम बाहर निकले, मैं और मिसेस और बच्ची के साथ, तो मोटरसाइकिल गायब थी। हालांकि जिस मोटरसाइकिल को मैंने 3 मोटरसाइकिल इधर, 4 मोटरसाइकिलें इधर, इसके दरमियान छोटी सी स्पेस थी, वहाँ खड़ा किया था, बाकी हर मोटरसाइकिल नहीं थी, तो मेरी मोटरसाइकिल वहाँ मौजूद नहीं थी। मैंने फ़ौरी तौर पर, चूँकि दोपहर का वक्त था, धूप थी, तो मैंने एक रक्षा किया और मिसेस को कहा कि वो रक्षे के अंदर बैठकर घर चली जाए और मैं मोटरसाइकिल देखता हूँ। और फिर मैंने उनसे कई अतराफ़ से पूछा कि भाई किसने उठाई है मोटरसाइकिल, या कोई उठाने वाला आया था, या चोरी हुई है, तो उन्होंने बताया कि जी ट्रैफिक पुलिस एहलकार की गाड़ी आई थी, वो लेकर गई है। खैर, आपको पता है, जो लोग इस हदूद अरबा से वाकिफ़ हैं, कुछ ही फासले पर आल्टी मैदान का जो थाना है, वहाँ पर मैं पैदल वहाँ पहुँचा, करीबी है,
اور میں نے وہاں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ جی فلاں جگہ ہیں، وہاں ابھی بھی گاڑی آئی ہے اور وہاں موٹر سائیکلیں اتری ہیں، تو وہاں دیکھ لیجئے۔ اب میرے پاس دو آپشن تھے، میں ایک آفیشیل طریقے سے ان کی منت سماجت کرتا، ساری چیزیں کرتا۔ میں نے دیکھا کہ جو موٹر سائیکلیں اتری ہیں وہ لاوارث کھڑی ہیں اور کوئی بھی وہاں دیکھنے والا، مانیٹر کرنے والا نہیں ہے۔ چابی میرے ہاتھ میں تھی، میں نے گاڑی سٹارٹ کی، اہلکار بالکل سامنے بیٹھا تھا اور میں نے سٹارٹ کر میں اپنی موٹر سائیکل، وہ میری بھی نہیں تھی بلکہ کسی دوست کے لے کر آیا تھا، میرے پاس چونکہ گاڑی ہے تو وہ میں نے موٹر سائیکل لی اور میں اپنی منزل کی طرف آ گیا جہاں یہ ویڈیو ولاگ بنا رہا ہوں، کراچی پریس کلب، اور موٹر سائیکل والے کو موٹر سائیکل دے دی۔ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ میرے ساتھ ایمرجنسی ہے، خدا نہ خواستہ میرے پاس پیسے نہ ہوتے، مجھے ایک ایسی میڈیسن لینا ہوتی جو کہ سول اسپتال کے اطراف نہ ملتی، تو میں کیا کرتا؟ میری سواری جس کے اوپر میں آیا تھا وہ نہیں تھی جو سب سے زیادہ قیمتی تھی اس وقت ڈاکٹر کے بعد، یعنی کہ پیسے کی ضرورت ہو سکتی تھی، کسی کارڈ کی ضرورت ہو سکتی تھی، کسی میڈیسن کی ضرورت ہو سکتی تھی۔ اگر وہ موٹر سائیکل وہاں نہیں ہوتی اور ڈاکٹر مجھ سے کہتے کہ یہ چیز چاہیے تو میں کیا کرتا؟ یہ میرے ساتھ تلخ واقعہ نہیں ہے، بے شمار کراچی والے ایسے ہیں جن کے ساتھ اس طرح کے واقعات رونما ڈیلی بنیاد پر ہوتے ہیں۔ کوئی صدر آتا ہے، کوئی ایسی جگہ پر آتا ہے، اور پھر یہ مافیا کرتی کیا ہے؟ ایک رو میں لگانا ہوتی ہے، 3-3 4-4 رو لگاتی ہے پیسے کی خاطر۔ موٹر سائیکل ہو، گاڑی ہو، ایسی جگہ جہاں پارکنگ فیس نہیں ہوتی، پارکنگ فیس بھی وصول کرتے ہیں۔ اور اگر ایک ایسی جگہ پر جہاں پارکنگ فیس نہیں ہے اور جو پارکنگ مافیا کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ نشاندہی کرتے ہیں کہ فلاں جگہ پر فٹ پاتھ کے اوپر یا ایسے ایریا کے اندر جہاں پارکنگ نہیں ہے لیکن نوجوان نے کھڑی کر دی ہے، تو ان کو کہتے ہیں کہ یہ والی موٹر سائیکل یا یہ والی گاڑی ہے، اس کو اٹھا لیں۔ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ آپ آئندہ اس پارکنگ میں جمع کرائیں، بائک بھی اور گاڑی بھی، اور تاکہ ان کے نوٹ کھڑے ہو سکیں۔ اور یہ مافیا اتنا سٹرونگ ہے کہ جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس کو انہوں نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوتا ہے، اور یہاں تک کہ یہ جو ٹریفک کا پورا سسٹم ہے یہ بھی ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، یہ پوری مافیا۔ اور میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں، جیسے میں اپنی موٹر سائیکل لے کر آ گیا، میں تو اپنی لے کر آیا، عین ممکن ہے کہ کوئی بھی شخص جائے کسی بھی موٹر سائیکل کو لے کے وہاں سے رفو چکر ہو جائے۔ ایسی درجنوں وارداتیں ہوتی ہیں کہ موٹر سائیکل یہ آفیشیل اٹھتی ہیں لیکن شہریوں کو اس کے بعد نہیں ملتی، وجہ غائب ہو جاتی ہیں، راستوں سے غائب ہو جاتی ہیں، یا اترنے کے بعد وہاں غائب ہو جاتی ہیں، یا ان کے اندر سے قیمتی سامان اتار لیا جاتا ہے اور کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ یہ شہری کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ پارکنگ ایریا میں کھڑی کرے۔ جب ایس پی سی اے یا دیگر ادارے ایسی عمارتوں کو بننے سے نہیں روکتے جس میں پارکنگ نہیں ہوتی، اور شہری کیا کرے؟ صدر کا رخ کرے، کسی بھی علاقے کا رخ کرے، جب پارکنگ ایریا آفیشیل سرکاری نہیں ہے تو وہ کیا کرے گا؟ وہ موٹر سائیکل یا گاڑی ظاہر ہے اس کو جہاں جگہ ملے گی وہیں کھڑے کرے گا، یا وہ اپنے کندھے پر لے کر کسی عمارت کے اوپر جائے گا، ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ یہ عام شہری کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ حکومت اور اس کے اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسی تعمیرات کریں، ایسی شاہراہیں بنائیں، ایسے سڑک بنائیں، ایسے راستے اختیار کریں، بنائیں، ترتیب دیں کہ جو بھی شخص جس بھی ایریے میں آ رہا ہو اس کو بآسانی پارکنگ مل سکے۔ جب پارکنگ نہیں ملے گی تو شہری ظاہر ہے کہ وہ پھر جہاں اس کو جگہ ملے گی وہاں کھڑا کرے گا۔ تو یہ جو واقعہ ہے، عین ممکن ہے میری رائے سے اختلاف کریں، لیکن یہ شہریوں کی ذمہ داری نہیں ہے موٹر سائیکلیں یا گاڑیاں اپنی وہ پارکنگ ایریا میں لے جائیں۔ جب پارکنگ ایریا ہی نہیں ہے تو پھر کیا کرے گا؟ وہ پھر اسی جگہ کھڑی کرے گا، اور پھر جب اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر ملا جلا رجحان آتا ہے، سامنے بیان آ جاتے ہیں لوگوں کے۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ بھی ڈسے ہوئے ہوں گے اس طرح کے واقعے سے، اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور طے کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آگاہی کے لیے، یہ معلومات کے لیے آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہو تو اس کو آگے بڑھائیے گا تاکہ ہم عام شہریوں کی آواز آگے بڑھ سکے۔ کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے ابھی تک لائک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔